स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, अब्दुल खादर के साथ आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज़। शुरुआत से पहले आपको एक बात वाज़े करते चले कि कल यानी 30 नवंबर को हमने 13 दिसंबर को होने वाली नेशनल लोक अदालत में ट्रैफिक चालान्स के रिलेटेड एक न्यूज़ शाया की थी, जिस पर कुछ लोगों ने हमारी वीडियो को सोशल मीडिया और व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करते हुए हम पर गलत न्यूज़ फैलाने के इल्ज़ामात लगाए और फेक कमेंट्स भी किए गए। तो उन सब के लिए ये एक छोटी सी इत्तला ये है, हमने हमारी न्यूज़ में पर्टिकुलरली तेलंगाना में चालान्स पर डिस्काउंट कहकर नहीं कहा। नीचे कमेंट्स में सोर्सेस और आर्टिकल्स के लिंक्स मौजूद है, वहां जाकर क्लैरिफाई ज़रूर करें। आइए अब देखते हैं रोज़ाना के अहम उमूर 1 दिसंबर की खबरें सिर्फ 5 मिनट में। इसराइली जारहत के 2 साल बाद दोबारा खुल गए गजा की इस्लामिक यूनिवर्सिटी। शदीद तबाही के बावजूद सैकड़ों तालिबा के कैंप्स वापसी, क्लासेस का आगाज। इसराइली इश्तियाल अंगेजियों के बावजूद हमास जंग बंदी पर बरकरार। तुर्क सदर एर्दवान का बयान, तुर्किया की आलमी बरादरी से मौसर इक़दाम की अपील। मिस्र में हज़ारों फ़लस्तीनियों को दी जा रही है पुलिस ट्रेनिंग। मुस्तक़बिल में गजा पुलिस की तैयारी की कोशिश। फ़लस्तीनी पुलिस अहलकार भी ट्रेनिंग हासिल करने वालों में शामिल। करप्शन मुकदमे में इस्राइली PM नेतन्याहू परेशान। मुआफ़ी के लिए इस्राइली सदर से की दरख्वास्त। मुआफ़ी की दरख्वास्त पर तल अवीव में शदीद एहतजाज। इस्राइली अवाम सरापाए गम व गुस्सा। AI के इस्तेमाल में सऊदी को दुनिया भर में तीसरा मुकाम। मॉडर्न टेक्नोलॉजी की मदद से तरक्की प्लान्स में पेशरफ्त। रिपोर्ट में इंकिशाफ, अमेरिका पहले और चीन दूसरे नंबर पर। स्टारलिंक हिंदुस्तान के लिए तैयार। स्पेस एक्स सरबराह इलॉन मस्क का दावा, पहले से दुनिया के 150 ममालिक में कर रहा काम। कम खर्च पर इंटरनेट की बेहतरीन सहूलियात की फराहमी असल मकसद। बांग्लादेश में साबिक PM शेख हसीना को करप्शन केस में भी हुई सजा। अदालत ने हसीना और उनकी भतीजी व बरतानवी MP टुलिप सिद्दीक को करार दिया काती। मुफ्ती आज़म हिंद शेख अबू बकर अहमद का PM मोदी को मकतूब। वक्फ व उम्मीद पोर्टल की फौरी इस्लाह का मुतालबा। पोर्टल में टेक्निकी खराबियां, शेख अबू बकर अहमद का 1 साल की तोसी पर जोर। आज 1 दिसंबर से नए कवायद नाफिज। LPG कीमतों, बैंकिंग अपडेट्स व टैक्स मामलात में बड़ी तब्दीलियां। माह दिसंबर में 18 दिन बैंक को रहेंगी हॉलीडेज। उर्स ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह से कबल अजमेर दरगाह इलाके में बड़े पैमाने पर बुलडोज़र कार्रवाई। 200 से ज़्यादा गैर कानूनी कब्जे मनहदम। ज़ायरीन की सहूलियात के लिए इंतज़ामिया का ख़ुसूसी इख्तियार। पार्लियामेंट तामीर वतन का प्लेटफॉर्म। जो लोग ड्रामा करना चाहते हैं वो कहीं और करें। पार्लियामेंट विंटर सेशन से कबल PM मोदी की अपोजिशन पर तनकीद की अपील। सेशन को मायूसी या घमंड का मैदान ना बनाया जाए। PM मोदी के ड्रामा रिमार्क पर कांग्रेस MP प्रियंका गांधी का सख्त रद्द-ए-अमल। कहा, पार्लियामेंट मुबाहिस के लिए है, ड्रामे के लिए नहीं। ड्रामे की वजह से नहीं हो पा रही बहस। पार्लियामेंट सरमाई इजलास का आगाज। हस्ब तवक्कु हंगामा खेज शुरुआत। अपोजिशन और बरसर इख्तिदार अरकान के माबैन नारेबाजी। ऐवान की कार्रवाई में खलल। हुकूमत ने पेश किए 3 बिल्स। कैट फीस यानी कॉमन एडमिशन टेस्ट फीस में बार बार इजाफा। तालिबा की मुश्किलात को बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने उठाया। एजुकेशन मिनिस्टर से तलब की वजाहत। आम आदमी पार्टी MP संजय सिंह का मोदी हुकूमत पर शदीद हमला। 26 BLOs की हलाकत का जिम्मेदार करार देने का इल्जाम। इलेक्शन कमीशन ज्ञानेश कुमार पर कत्ल का मुकदमा दर्ज करने का मुतालबा। मुल्क की 12 रियासतों में जारी SIR के अमल में की गई 7 दिन की तौसी। नामों के इंदराज का अमल 4 दिसंबर के बजाय 11 दिसंबर तक रहेगा जारी। साइक्लोन डिटवा गहरे डिप्रेशन में हुआ तब्दील। साहिल तमिलनाडु से सुस्त रवि से गुजरा। शदीद बारिश जारी। पुडुचेरी में मौसलाधार बारिश की वजह स्कूल्स को दी गई तातिल। दिल्ली लाल किला धमाका केस की तहकीकात में पेशरफ्त। कश्मीर में 8 मुकामात पर NIA के धावे। कई अजला में कार्रवाई। गिरफ्तार अफराद के घरों पर भी छापे।
بہار میں جیتنے والے 5 MIM کے ارکان اسمبلی اختر الایمان، غلام سرور، محمد مرشد عالم، سرور عالم اور محمد توصیف عالم نے آج اسمبلی میں اٹھایا حلف۔ تلنگانہ رائزنگ گلوبل سمٹ میں پی ایم مودی اور راہل گاندھی کو شرکت کی دعوت، ملک کی کئی ریاستوں کے چیف منسٹروں کی بھی شرکت کا امکان، سی ایم ریونت ریڈی کا اجلاس۔ تلنگانہ کی گینس ریکارڈ پر نظریں، 9 دسمبر کو گلوبل سمٹ عالمی معیار کا مظاہرہ، 3000 ڈرونز کے ذریعے بھارت فیوچر سٹی میں شاندار ڈرون شو کا اعلان۔ حیدرآباد میں تیزی سے بڑھتی اراضیات کی قیمتیں، کوکاپیٹ نیوپولس میں اراضیات کی دوڑ، فی ایکڑ قیمت 200 کروڑ کے قریب، ریئل اسٹیٹ مارکیٹ میں نیا ریکارڈ متوقع۔ IPS افسران کی IAS کیڈر پوسٹس پہ تعیناتی، تلنگانہ ہائی کورٹ کی حکومت کو نوٹس، وضاحت کی طلب، پٹیشن میں موقوف، شکھا گوئل، سی وی آنند، اسٹیفن رویندر کی IAS پوسٹنگ قواعد کی خلاف ورزی۔ اب غیر قانونی واٹر و سیور کنیکشنز کے خلاف حیدرآباد واٹر بورڈ کا 100 روزہ خصوصی ڈرائیو کا آغاز، 14 لاکھ سے زائد سیور کنیکشنز کی جانچ، گھروں پر ٹیمز کریں گی سروے، میٹر تفصیلات، کنیکشن کیٹیگری اور پائپ لائن سائز کی ریئل ٹائم جانچ۔ شہر میں سونے کی قیمت ایک بار پھر بڑھنے لگی، 1,33,000 روپے فی تولہ درج ہوئی، 24 کیرٹ سونے کی قیمت، 22 کیرٹ سونے کی قیمت، گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,19,600 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,650 روپے فی تولہ درج۔ 25 خبریں 5 منٹ، BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر، ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 سٹار، 5 سٹار، لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور، ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلاگوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی حیدرآباد، برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔